something that we could have had in the way. आगे चला है कि उसको तो पीछे खड़े हैं लोग आगे إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا पहला सवाल ये है कि लिमा तजिफ दुमूर आंखों से आंसू क्यों नहीं निकलते लिमा तजिफ दुमूर आंखों से आंसू क्यों नहीं निकलते जवाब मा जफ्फत दुमू इल्ला कस्म कल्ब आंसू इस वजह से नहीं निकलते कि हमारे दिल सख्त हो गए अब सवाल यह है कि लिमा तक्सुम कुलूब दिल सख्त क्यों हो जाते पहला सवाल क्या था आंसू क्यों नहीं निकलते उसका जवाब यह था कि इस वजह से कि हमारे दिल सख्त हो गए अगला सवाल ये है कि लिमा तो तकसुर कुलूब दिल क्यों सख्त हो जाते जवाब है लहा सलसतु अस्बाब तीन अस्बाब इस वजह से दिल सख्त होते हैं और रुकू मिले दुनिया दुनिया की तरफ आदमी मायल होते हैं आज देखो सुबह से शाम तक ये जो पूरा शोर शराबा है ये अरुकून इल दुनिया की तफसील है यहाँ पर से दुनिया की तरफ माए पहला सो अरुकून इल दुनिया की तरफ माए नौजवानों को देखो दो दो तीन तीन नौजवान एक मोटरसाइकिल पर बैठे हुए
उन्होंने ना अकीदे का इल्म हासिल किया है ना उन्हें अमल के बारे में कुछ मालूम है। खाली उनके नज़दीक दुनिया का तायुश और दुनिया का ऐश्वर्य, और ये उनकी गलती नहीं है, उनके माँ बाप की गलती है कि उन्होंने अकीदे और अमल के ऊपर उनकी तरबियत की। सिर्फ इसी शहर का हाल नहीं, तमाम शहरों का यही हाल, सारे लोग दुनिया की तरफ मायल हो चुके। रुकून लदुनी, ये दिल की सख्ती का पहला स्वरूप, दिल संपूर्ण। दूसरा स्वरूप कसरत जुलू, बहुत ज्यादा गुनाह, सुबह से शाम तक आदमी गीबत है, चुगली है, गालियां हैं, झूठ है, इन तमाम गुनाहों का इर्तिकाब सुबह से शाम तक करता है, ये कसरत जुलू। ये दूसरा स्वरूप गुनाहों की कसरत जिससे दिल सख्त हो जाते हैं। और तीसरे अल जुलूस माल फुस्सा, फासिकों के साथ उठना बैठना, बुरे लोगों के साथ उठना बैठना। और सबसे बड़ा फासिक तो ये मोबाइल है। फासिक इस वजह से है कि उससे मुफीद चीजें हासिल करने के बजाय सारे लोग जिनके हाथों में मोबाइल है सब गैर मुफीद चीजें हासिल कर रहे हैं। इस वजह से जो लोग इस आले से गैर मुफीद चीजों को हासिल कर रहे हैं उनके लिए ये मोबाइल दुनिया का सबसे बड़ा फासिक। अल जुलूस माल फुस्सा, फुस्सा मींस मोबाइल्स, मोबाइल्स के साथ बैठना, ये दिल की सख्ती का तीसरा सबब है। दिल सख्त हो, तब जब दिल सख्त हो गए हैं तो आंसू निकले तो कैसे निकले, जिसकी इतनी फजीलत है। आइए वो हदीस देख लेते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंसू की फजीलत क्या बताई। हदीस इस तरह, وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يلج النار رجل بقى من خشيه الله حتى يعود اللبن في الزرع ولا يستمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم رواه الترمذي في ابواب فضل الجهاد। حضرت امام الترمذي رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی ترمذی شریف کتاب ابواب فضائل الجهاد کے اندر ہے ابواب فضائل الجهاد راوی حضرت ابو هريره। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो आदमी जहन्नम में दाखिल हो ही नहीं सकता जो अल्लाह की खशियत से रोकर पता में खशियत, अल्लाह के डर से। इतनी फजीलत है आंसू की। और आगे फरमाया गया कि हत्ता यऊद अल-लबन फिज़्ज़र, जैसे बकरी का दूध निकाल लिया जाए तो दोबारा उसके थन में दूध को वापस नहीं किया जा सकता, ऐसे ही अल्लाह की खशियत से रोने वाला शख्स जहन्नम में दाखिल नहीं हो सकता। ला यलिजु नार रजुल बका मिन खशियतिल्लाह हत्ता यऊद अल-लबन फिज़्ज़र, यहाँ तक के दूध थन में वापस चला जाए। और जैसे दूध थन में वापस नहीं जाता ऐसे ही उसका मुहाल है, ऐसे ही अल्लाह की खशियत से रोने वाला आदमी जहन्नम में दाखिल हो सकता है। और दूसरा टुकड़ा कि अल्लाह की राह में जिहाद हो, या इसी तरीके से इल्म दीन की राह में जो लोग जाते हैं, मेहनतें करते हैं, तो इस रास्ते में उनके बदन के ऊपर जो धूल पड़ती है, गुबार, गुबार फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जो धूल आदमी के बदन पर पड़ती है वो दुखान जहन्नम और जहन्नम का धुआं, ये दोनों एक साथ जमा नहीं हो सकते। अल्लाह हू अकबर। तो इल्म दीन के पीछे कौन घूम रहा है? आप तो मोटरसाइकिल ले लेकर के घूम रहे। अगर कोई गैर मुस्लिम बाजा बजाते हुए ढोल पीटते
निकलते हुए मस्जिद के सामने से गुजरे, एचएम बन जाए, आस्तीन चढ़ा करके मुसलमान लड़के बाहर आ गए। लेकिन ज़रा इनसे पूछो कि तुम्हारी औकात क्या है, नमाज होती रहती है, तुम तो फायर बनवा करके चलते हो, तुम्हें शर्म नहीं है? तुम मुसलमान हो, तुम मुसलमान की औलाद हो, मुसलमान बच्चे हो, तुम्हारा यह अखलाक, तुम्हारी यह अखबार, तुम सबसे भी नहीं गुजरे हो। तो ये सब अखलाक जो अच्छे हैं वो क्यों हमारी जिंदगी से निकल देती है? सब इतनी फजीलत है अल्लाह की राह में रोले, अल्लाह की खशियत से रोले। और जो आयत करीमा मैंने पढ़ी है, बल्कि तीन आयतें अलग तरतीब सूरह इसरा की, उस उन आयत की तफसीर में इमाम दारमी रहमहुल्लाह किताबुल अलीम के अंदर एक रिवायत लाए, रिवायत इस तरह, वान मिस अरिन कॉल سمعت عبد الاعلى التيمي يقول من اوتي من العلم ما لا يبقي لخليق الا يكون اوتي علما ينفعه لان الله تعالى نعت العلماء ثم قرا هذه الايات جو ایت میں پڑھی رواه دارمی في كتاب العلم حضرت امام دارمی رحمہ اللہ اس حدیث کو اس روایت کو ایسے ہی دارمی میں لائے ہیں اسناد جید جئی سند کے ساتھ صحیح سند کے ساتھ ہے جئی سند فرماتے ہیں کہ جس آدمی کو ایسا علم دیا گیا جو علم اس کو رولا نہ سکے علماء ہیں بگھارتے رہتے ہیں اپنے یہ باتیں وہ باتیں یہ چیز ایسا علم جو عالم کو رولا نہ سکے من اوتی من العلم من لا یبقی ایسا علم آدمی کو دے دیا جائے عالم کو جو علم عالم کو رلا نہ سکے تو وہ اس بات کے لائق ہے کہ اسے علم نافع دیا ہی نہ جاتا اسے علم دیا ہی نہیں جاتا اس لیے کہ کیا فائدہ اس علم کا جو علم اس کو رلا نہ سکے آگے فرماتے ہیں لِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى نَعَتَ الْعُلَمَاءَ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے علماء کی تعریف فرمائی ہے کیا فرمایا یہ ان الذين اوتوا العلم من قبله جس کے ہم شرح آگے کریں گے انشاءاللہ اور اس سے بات اور معلوم کہ حقیقی علم وہی ہے جو آدمی کی آنکھوں میں آنسو دے آج جتنے بھی علوم ہم لوگ پڑھا رہے ہیں یہ کوچنگ وہ کوچنگ یہاں بھیج وہاں بھیج یہ سب سارے علوم ایسے ہیں جن علوم کے پڑھنے کے بعد جن میں سختی صرف آتی ہے ڈاکٹروں کو دیکھو قصائی ہونے بیٹھے ہیں الا ماشاء اللہ دنیا بھر کے بل بناتے ہیں دوائیاں لکھتے ہیں بازو سے لے لو کیا ہے من اوتی من العلم ما لا یبقی وہ علم جو آدمی کو ملے اور جو علم اس کو اللہ کے ڈر سے رولا نہ سکے اس بات کے لائق ہے وہ اس کو علم نہ دیا جاتا یہ کون سا علم پڑھ پڑھ کر کے آ رہے ہیں جس سے دل روز بروز سخت ہوتے جا رہے ہیں ہمارے بعض دوستوں نے تصرف کیا کہیں سے گزرو تو بولتے ہیں قصاب خانہ کھل گیا میں نے حیرت سے دیکھا قصاب خانہ آتا ہے بولی ہے اسپتال کھل رہا ہے ایسا تصور پایا جا رہا ہے اسپتالوں کے تعلق سے تو من اوتی من العلم ما لا یبقی جو علم آدمی کو رلا نہ سکے اس لائق ہے کہ اس کو علم نافع دیا ہی نہیں جاتا اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان علماء کی تعریف کی ہے جو علماء اس آیت کریمہ میں جن کی تعریف کی گئی کہ جب ان کے اوپر آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تو وہ تھوڑیوں کے بل زمین پر گر پڑتے ہیں تو آنسو کیوں نہیں نکلتے اس لیے گنتی سے اب دل کو نرم کیسے کیا جائے اس کا سوال ہے دل نرم کیسے ہو کہ آنکھوں سے آنسو نکلے اس کے کئی اسباب ہیں ایک سبب تو یہ ہے کہ آدمی جہنم کو یاد کر لے یا کسی ایسے منظر کے پاس گزرے جو منظر آدمی کو جہنم کی یاد دلا دے اور آدمی رو رہے دلیل یہ روایت جسے
अल्लामा इब्ने अबी दुनिया अपनी किताब अरिक्का वल बुगा के अंदर लाए, अरिक्का वल बुगा उनकी एक किताब है उसके अंदर लाए, रिवायत इस तरह वानिल मुगीरती इब्न साद इब्न अखरम अन अबीह قال كنت امشي مع عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه فمر بالحدادين وقد اخرج حديده من النار فقام ينظر اليها يبكي الله اكبر حضرت مغیرہ ابن سعد ابن اخرم اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں ان کے باپ کہتے ہیں کہ میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ چل رہا تھا کنت امشی مع عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن مسعود کے ساتھ چل رہا تھا اچانک وہ لوہاروں کے پاس اترے لوہار لوگ جو لوہے کو گرم کرتے ہیں اور اس کو نہائی کے اوپر پیٹتے ہیں تو لوہاروں کے پاس سے گزرے تو دیکھا کہ لوہاروں نے بھٹی سے تپتا ہوا لال لال لوہا نکال لیا تھا کھڑے ہو گئے کھڑے ہو کر کے اس تپتے ہوئے لوہے کو دیکھتے رہے کھڑے ہو گئے فقام ينظر الیہ اس لوہے کے ٹکڑے کو جو لال لال تھا جسے لوہاروں نے نکال رکھا تھا سالوں قطاروں میں بڑی مشکل سے کو وہاں سے رکھا ہے اس لیے کہ اس گرم لوہے میں تپتے ہوئے لوہے میں جہنم کے لوگوں کی یاد دلائے جیسا کہ سورہ حج میں ہے ولہم مقامہم من حدید حدید میں سے لوہا آئے ان کے لیے جہنم میں لوہے کے گرز ہیں لوہے کے گرز تو کسی ایسے منظر سے آپ گزرے جس سے جہنم کی یاد تازہ ہو جہنم کو یاد کر لینا اور جہنم کو یاد کر کے آپ کی آنکھیں بہ پڑیں تو پھر یہ دل جو ہے سمجھو نرم ہونے لگا ہے جہنم یاد کسی قبر کے پاس سے گزرے آپ کو تو توفیق نہیں اور رکونے لگ دنیا دنیا میں اس طرح ہم لوگ گم ہو گئے ہیں کہ کبھی زیارت قبور کی ہمیں مہلت نہیں ملتی دیکھیں ایک حدیث دیکھیں جسے حضرت امام ابن ماجہ رحمہ اللہ کتاب الزہد کے اندر لائے روایت حدیث سر وَعَنْ هَانِئِن مولا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذا وقف على قبر يبكي حتى يقل لحيته فقيل له تذكر الجنة والنار ولا تبكي وتبكي من هذا قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان القبر اول منازل الاخرة فان نجا منه فما بعده ايسر منه وان لم ينج منه فما بعده اشد منه قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رايت منظرا قط الا والقبر افظر منه رواه ابن ماجه في كتاب الزهد حضرت امام ابن ماجه رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی ابن ماجہ نے کتاب الزہد کے اندر لایا راوی کون ہے حضرت ہانی حضرت ہانی جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آزاد کردہ غلام وہ کہتے ہیں اتنا بڑا آدمی اور تھوڑا سا پیسہ آ جاتا ہے تو آدمی کے مزاج سمجھ نہیں آتا آدمی کے مزاج سمجھ لیا تو معلوم ہوتا ہے جیسے ہم لے کر کے جائے گا زندگی بھر یہ میرا ہے وہ میرا ہے وہ میرا ہے اور مرنے کے بعد خیرات کے قبرستان میں دفن کیا جائے خیرات کی جائے زندگی بھر کہتا ہے یہ میرا ہے وہ میرا ہے خیرات کی جو خیرات کی جگہ ہے آپ بھی تھوڑی ہے خیرات کی دیجیے چلیے تو کہتے ہیں حضرت ہانی مولا عثمان رضی اللہ عنہ کہ حضرت عثمان اتنے بڑے آدمی ہوا بہت بڑا آدمی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم اور نبی اتنا پیار کرتے تھے ان کو کہتے تھے اگر میری دو بیٹیوں کے علاوہ تیسری بیٹی ہوتی تو میں عثمان کو دے دیتا دامادوں کو ایسا داماد کیسے ملتے ہیں عجیب و غریب ٹائپ میں جی تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان کے آزاد کردہ غلام ہانی یہ کہتے ہیں کان عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذا وقف علی قبر اکثر قبروں کی زیارت کرتے تھے
जो किसी कब्र के पास खड़े होते सारों कतार पूछा गया कि जन्नत का तस्करा होता है तो आप रोती नहीं, जहन्नम का तस्करा होता है तो आप रोती नहीं, तब की मिनहाज कब्र देख करके आप रोने लगते हैं क्या हो जाए। कहा कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, आपने फरमाया इन्नल कब्र अव्वल मनाज़िलिल आखिरा, ये कब्र जो है ये आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। फ़ैल नजा मिलो, अगर यहाँ कामयाब हो गया तो बाद के जितने मरहले सब आसान, और अगर यहाँ नाकाम हो गया तो बाद के सारे के सारे मराहिल बहुत दुश्वार हैं उसके लिए। और फिर आपने फरमाया कि मारा आई तो मंजर कत्त इल्ला वल कब्र अफ़ज़ल मिन्हु, मैंने इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो सारी चीज़ें दिखा दी गई जो हम लोगों ने देखा नहीं, जो हमारे लिए गैब है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपनी आंखों से देखा है। आपने फरमाया कि कब्र के मंजर जैसा हॉरिबल और खौफनाक मंजर मैंने कभी देखा ही नहीं, और वैसा मंजर कभी हो ही नहीं सकता, कोई मंजर हो ही नहीं सकता। दुनिया में खौफनाक से खौफनाक मंजर हो वो कब्र के खौफनाक मंजर के मुकाबले में कुछ ही नहीं। मारा आई तो मंजर कत्तु इल्ला वल कब्र अफ़ज़ल मिन्हु, ये पहली मंजिल है। मरने के बाद कोई किसी को याद नहीं, जिंदा रहते तो याद नहीं कर सकते। अभी मैंने एक अरबी में एक वाकया पढ़ा, शेख कबीर ذهب ليصلح هاتفه فقال المصلح انه يعمل فقال له باقيا فلماذا لم يتصل بناي واقع الله। एक बूढ़ा शख्स, शेख कबीर, एक बूढ़ा आदमी अपने मोबाइल को मोबाइल शॉप में ले गया, कहा देखो भाई ये मोबाइल काम नहीं कर रहा। मोबाइल वाले ने मोबाइल को देखा, जो रिपेयर करता था, कहा कि चचा इन लोग मत, इट इज वर्किंग, तो चल रहा है ना, इन लोग यहाँ मत चल रहा है। जाने के बाद कौन याद कर, मौजूद रहते तो बेटे याद नहीं करते। वो कह रहा है मोबाइल काम कर रहा है, और वो आदमी कह रहा है कि चचा इसे मनवाने नहीं क्यों बुलाया, तो चल रहा है ना, अरे चल रहा है तो फिर मेरे बेटे जो मुझे छोड़ कर चले गए उन्होंने मुझे फोन किया। कौन किसका हेल्प कर दूं, माता लम्बी ये तो है कि बेटे मौजूद है, गुम भी नहीं है, फिर फोन नहीं कर रहे बाप। और एक नबी है जिसका एक बेटा गुम है, खूबसूरत बच्चा, हसीन बच्चा, गुम हो गए। बाद में उसे पता चलता है कि मेरे दूसरे बेटे को जो बेटे मेरे ले गए थे उसे चोरी के इल्जाम में अजीज मिस उस वक्त हजरत यूसुफ अजीज मिस्र ने अपने पास रख लिया है। मिस्र अपने पास एक बेटा तो गुम था ही, ये दूसरा बेटा भी हाथ से निकल गया। उस गुमशुदा बेटे की याद में रोते रोते वैसे भी अंधे हो गए थे, बेटे का पता ही कहाँ है वो, और ये दूसरे बेटे के बारे में मालूम हुआ कि अजीज मिस्र ने उसे चोरी के इल्जाम में अपने पास रख लिया है, बिन्यामीन को। आदमी इसी रंजो गम में मुब्तला हो
तो उसकी शिकायत से रब ताल इन्नमा अश्कु बस्सी वसूल शरह सुन्ना बगवी में अब्दुल्लाह इब्न शद्दाद का एक कौल है, पढ़ लेते हैं उसमें। قال عبد الله بن شداد سمعت نشيج عمر وانا في اخر الصف يقرا انما اشكو بثي وحزني الى الله والنشيج صوت معه توجع كما يردد الصبي عند البكاء في صدري كما يردد الصبي البكاء في صدري। بغوی نے شرح سننا کے اندر یہ واقعہ ذکر کیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن شداد کہتے ہیں کہ حضرت عمر نماز پڑھا رہے ہیں اور میں آخری صف میں ہوں، وانا فی آخری صف، آخری صف میں ہوں اور نماز پڑھا رہے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ، میں نے آخری صف میں ان کی ہچکیاں سنی، سمیت نشیج عمر، میں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہچکیاں سنی، اور ہچکی لیتے ہوئے کیا پڑھ رہے ہیں؟ وہی حضرت یعقوب علیہ السلام کا وہ قول جو دونوں بیٹوں کے چلے جانے پر بول رہے ہو، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، کہتے ہیں کہ حضرت عمر کی ہچکیاں مجھے آخری صف میں سنائی دے رہی تھیں، اور یہی آیت کریمہ پڑھ رہے تھے جو حضرت یعقوب دونوں بیٹوں کے چلے جانے کے بعد پڑھ رہے ہو، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میرے رب میں اپنا درد و غم کس سے بیان کروں، تیرے سوا میرا ہے کون؟ اور آدمی کو کبھی اپنے گناہوں پہ یاد کر کے رونا چاہیے، تنہائی میں ہو تو اپنے گناہوں پہ یاد کرے۔ دلیل دلیل یہ حدیث پاک، وعن عقبۃ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قلت یا رسول اللہ من نجات، قال املک علیک لسانک ولیسعک بیتک وابقی علی خطیئتک، رواہ الترمذی فی باب الزہد۔ حضرت عقبہ ابن عامر فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول نجات کیسے ملے گی، ہم بچیں گے کیسے قیامت کے دن؟ آپ نے فرمایا تین چیزیں کر لے، املک علیک لسانک، اپنی زبان اپنے کنٹرول میں رکھ، املک علیک لسانک، اپنی زبان اپنے کنٹرول میں رکھ، ولیسعک بیتک، اور تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو، بال بچوں میں زیادہ ٹائم دے۔ آج کیا ہوتا ہے؟ آج ہوتا یہ کہ بچے جب سو جاتے ہیں تو وہ گھوم پھر کر کے آتا ہے، کہاں تھا بولے گھوم رہا تھا، بولے نہ روزہ ہے نہ نماز ہے، تو کتنے کون تعجب کا پابند ہے، کوئی بتایا کوئی نہیں بتایا، اللہ اتنی محبت کرتا ہے بندوں سے، ہے پھر بھی ہماری بدماشی کا اور بدتمیزی کا یہ حال ہے، وہ رات کے آخری پہر میں ہمیں آواز دیتا ہے لیکن کسی کو توفیق نہیں ملتی، تہجد میں کیا ہوتے ہیں، ادھر فجر کی نماز نہیں ملتی، فجر کی نماز نہیں پڑھتا ہے، اللہ یہ حال ہے، تہجد کون پڑھے گا، تہجد کون پڑھتا ہے، پڑھو تب مزہ آتا ہے، وہی تو رونا آتا ہے، تم ایسے دنیا میں مشغول ہو جائیں، آنسو کہاں سے نکلتے ہیں، آنسو کہاں سے نکلتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نجات یہ ہے کہ اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں رکھ، وَلْيَسْعَكَ بَيْتُكَ، تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو، کہاں گھر کافی ہو اس کے لیے، بچے سو جاتے تب تو آتا ہے، اور تیسرے وَبْقِ عَلَى خَطِيئَتِكَ، اپنے گناہوں پر رو، دوسروں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، اپنے گناہ نہیں دیکھتا آدمی، دوسروں کے پیچھے پڑا رہتا ہے کہ اس کے اندر کیا خرابی ہے، یہ سب سے بڑی مصیبت ہمارے لیے۔ تو گویا آدمی کو اپنے گناہ یاد کر کے رونا چاہیے کہ میرے رب بہت بڑی غلطی ہو گئی، میرے رب بشر ہوں میں، خطا میری فطرت ہے، میرے رب ہو گئی غلطی، مجھے معاف کر دے، میرے رب مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے۔ آدمی اپنے گناہوں پر رو، اور پھر سب سے بڑی بات تو یہ کہ اللہ کے رحم کو یاد کر کے روئے،
इतना प्यारा है वो, मैं कहता हूँ अल्लाह कहता हूँ, कायनात में कोई शय ऐसी नहीं जिससे मोहब्बत की जाए, हकीकत मोहब्बत के लायक वही, इसलिए कि वो इतनी मोहब्बत करता है। दलील दलील ये हदीस, वान उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قديما على رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي فإذا امرأة من الصبي تسعى إذ وجدت صبيا في الصبع فأخذته فألصقته ببطنها وأرضعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل ترون طارحة ترون هذه طارحة ولدها في النار قلنا لا والله وهي تقدر على ألا تطرحه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أرحم بعباده من هذه المرأة بولدها رواه الطبراني في الموجم الأوسط حضرت امام طبراني رحمه الله اس حدیث کو ایسے موجم الأوسط کے اندر لائے اللہ اکبر حضرت عمر بن خطاب اس روایت کے راوی ہوا یہ کہ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बहुत सारे कैदी लाए गए। वो कहते हैं ना जब दुश्मन हार जाता है तो औरतें छोड़ करके भाग जाता है, बच्चे छोड़ करके भाग जाता है, और जो मकतूल हो जाते हैं उनकी औरतों को जंग में औरतें भी आती थी। अब ये जो औरतें होती थी उनको पकड़ लिया जाता था, तो तमाम औरतों को पकड़ लिया गया। इसी भीड़ भाड़ में और इसी शोर शराबे में एक औरत का बच्चा गुम हो गया, बेचारी हो गई, दुश्मन के फौज की थी और अपने बच्चे को ढूंढ रही है, इमरा तुम तसा इधर ढूंढ रही है, उधर ढूंढ रही है, उधर बच्चा मिल नहीं रहा है उसे। अचानक एक बच्चे को देखती है, जो उसका बच्चा मेरा ख्याल नहीं होता, ये उसी का बच्चा था, देखती है उस बच्चे को, उठाती है और अपने सीने से लगा करके उसको दूध पिलाने लगती है बेकरार। उसे पता नहीं है कि मुझे गिरफ्तार कर लिया गया है, मैं लोडी बनाई जाने वाली हूँ, मेरा शौहर मारा जा चुका है, मेरे बेटे मारे जा चुके हैं, वो बेटा खो गया है, बच्चा खो गया है छोटा सा। और जब एक बच्चे को देखती है तो उसे उठा करके अपने सीने से लगा करके, किसका बच्चा है, अपने सीने से लगा कर उसको दूध पिलाने लगती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मंजर को देख रहे हैं, सहाबा भी देख रहे हैं। आपने सहाबा से पूछा, जरा बताओ क्या ये औरत अपने बच्चे को आग में फेंक सकती है, तारिहतन वलदा फिन्नर, अपने बेटे को ये आग में फेंक सकती है? कुलना ला वल्लाह, अल्लाह के रसूल बिल्कुल नहीं। जिस माँ को अपने छोटे बच्चे से इतना प्यार हो कि वो तड़प रही हो, उसको ढूंढ रही हो, और एक दूसरे के बच्चे को अपनी गोद में लेकर के चिमटा करके उसे दूध पिला रही हो, अल्लाह के रसूल सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो औरत अपने बच्चे को आग में डाल दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह अरहम बिबादी मिन हादी अलमर्द, अल्लाह तबारक व तआला इस औरत से ज्यादा अपनी बंदों से मोहब्बत कर रहम कर। माँ अपने शीरखार बच्चे को आग में नहीं डाल सकती, इतना इतनी रहीम। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इस औरत से ज्यादा अल्लाह तबारक अपने बंदों पर रहीम है। अब आदमी अल्लाह तबारक तआला के रहम का तसव्वुर करे तो उसका दिल धड़कने लगे, और अल्लाह के रहम को याद करके उससे डायरेक्ट मोहब्बत हो जाती है और दिल नरम हो जाते हैं, फिर दिल की नरमी की वजह से आंखों में आंसू आ जाते अल्लाह के रहम को याद करके। अभी एक वाकया मैंने अरबी में पढ़ा कि एहतज़र अश्शाबुन फबकतुम्हु, एक नौजवान जो है वो बीमार हुआ और करीबुल मर्ग हो गया थी, अब मरा कि तब मरा, मरने वाला था, तो उसको हालत मौत में देख करके उसकी माँ रोने लगी, फबकतुम मुँह माँ रोने लगी। मरते हुए नौजवान बच्चे ने कहा, अम्मा एक बात बता, बोल मेरे बच्चे क्या बोलना चाहते। बोले अगर मेरा मुकदमा मेरी जिंदगी का तेरी अदालत में हो तो क्या करेगी तू, मेरा मुकदमा मेरी जिंदगी का पूरा मुकदमा तेरी अदालत में हो क्या करेगी। मैंने कहा मेरे बच्चे अना रहमुक, मैं तेरे ऊपर रहम करूंगा, तेरे ऊपर
अगर तेरी जिंदगी का मुकदमा मेरे पास आ गया तो मैं तेरे ऊपर रहम करूंगा। बच्चे ने हंसते हुए कहा, माँ मेरा रब तुझसे ज्यादा रही, मेरा रब तुझसे ज्यादा, यकीनन मैं बच जाऊं। और हदीस भी है, टाइम नहीं है पढ़ने के लिए, कि अगर काफिर को ये मालूम हो जाए कि अल्लाह कितना रहेंगे तो भी जन्नत की उम्मीद लगा बैठे हुए, जन्नत की उम्मीद। काफिर को अगर अल्लाह के रहम का सही तस्वीर हो जाए कि अल्लाह कितना रहीम है, तो काफिर भी जन्नत से मायूस नहीं हो सकता। तो अल्लाह के रहम को याद करके उसे प्यार करो, अपने दिल को नरम करो, रहम का तस्वीर। तो ये सारी चीजें हैं। अल्लाह तबारक तआला में नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।